अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की ज़ात से पुरुम्मीद हूँ कि आप सब बखैरियत होंगे। आज आपकी खिदमत में बिस्मिल्लाह आसान तरतीलुल कुरान सबक नंबर 2 लेकर हाजिर खिदमत हूँ। आप सबकी तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखी, उसे पसंद किया। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि ये वीडियो भी आपको पसंद आएगी। मेरी दिली ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला का प्यारा कलाम कुरान करीम सबको उम्दगी से तमाम कवायद व ज़वाबित के साथ आ जाए। इसके लिए ये मेरी दूसरी कोशिश है। अल्लाह ताला से आजिज़ाना दुआ है कि वो हमें अपनी जनाब से ये इल्म सिखाए और इसका सीखना हमारे लिए आसान फरमाए। आइए शुरू करते हैं। आज हम मखरज के बारे में पढ़ेंगे। मखरज निकलने की जगह को कहते हैं और इल्म तजवीद की रूह से हर्फ निकलने की जगह का नाम मखरज है। मुंह के जिस हिस्सा से हर्फ अदा होता है उसे उस हर्फ का मखरज कहते हैं। मसलन वाव होंठों की गोलाई से अदा होता है, इसलिए वाव का मखरज होंठ हैं। मखरज की जमा मखारिज है। मखारिज 5 हैं। नंबर 1 जौफ़े दहन, नंबर 2 हल्क, नंबर 3 ज़बान, नंबर 4 होंठ, नंबर 5 खैशूम। नंबर 1 जौफ़े दहन। जौफ़े दहन मुंह का खला या मुंह का खाली हिस्सा है। यानी अगर हम मुंह खोलें तो जो हिस्सा हमें नज़र आता है वो जौफ़े दहन है। यहाँ से हरूफ मद्दा, हरूफ लीन और मद्दात की लंबाइयाँ अदा होती हैं। मसलन आ, ई, ऊ, आई, आओ। नंबर 2 हल्क। हल्क के कव्वे से लेकर सीने की तरफ का हिस्सा यानी गर्दन का हिस्सा हल्क कहलाता है। इसके 3 हिस्से होते हैं, अक़सल हल्क, वसतुल हल्क और अदनल हल्क। अक़सल हल्क हल्क का वो वाला हिस्सा है जो सीने के करीब होता है। वसतुल हल्क हल्क का दरमियानी हिस्सा है और अदनल हल्क हल्क का वो हिस्सा है जो कि मुंह के करीब है। यहाँ से जो हरूफ हल्क से अदा होते हैं उन्हें हरूफ हल्की कहा जाता है। ज़बान। ज़बान भी हरूफ की अदायगी में अहम किरदार अदा करती है। मसलन ज़बान की नोक से कुछ हरूफ अदा किए जाते हैं, ज़बान के दरमियानी हिस्सा से कुछ हरूफ अदा किए जाते हैं और ज़बान की साइड यानी हाफ़तुल लिसान भी हर्फ की अदायगी में मदद देती है और ज़बान की जड़ से भी कुछ हरूफ अदा होते हैं। जब हम हरूफ के मखारिज के ग्रुप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसे तफसील से पढ़ेंगे। होंठ। होंठ को अरबी में शफ्त कहते हैं और इसकी जमा शफ़तैन है। ये भी हरूफ की अदायगी में मदद करते हैं। खैशूम। ये नाक का हड्डी वाला हिस्सा है जो अंदर की तरफ होता है। इसे नाक की जड़, नाक का बांसा और अक़सल आँफ भी कहा जाता है। अब हम मखरज मालूम करने का तरीका देखेंगे कि हम किसी हर्फ का मखरज कैसे मालूम करते हैं। किसी हर्फ का मखरज मालूम करना बहुत आसान है। जिस हर्फ का मखरज मालूम करना हो उसे साकिन कर देंगे और इससे पहले फ़तहा वाला हमज़ा लगा दें। फिर पूरी तवज्जो से गौर करें कि आवाज़ कहाँ ख़त्म होती है। वही मकाम इस हर्फ का मखरज है। मसलन अगर मीम का मखरज मालूम करना हो तो मीम को साकिन कर देंगे और इससे पहले फ़तहा वाला हमज़ा लगा देंगे। इस पर आहिस्तगी से गौर करें कि आवाज़ कहाँ ख़त्म होती है। इससे पता चलेगा
کہ آواز ہونٹوں کے ملنے پر ختم ہوئی ہے، لہٰذا میم کا مخرج ہونٹ ہے، جیسے کہ اس کی مزید تفصیل ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے۔ قرآن کریم پڑھنے کے 3 طریقے ہیں۔ اس کو مراتب تجوید کہتے ہیں۔ یہ 3 طریقے کون سے ہیں؟ نمبر 1 ترتیل، نمبر 2 حدر، نمبر 3 تدویر۔ سب سے پہلے ترتیل تجوید کے اصولوں کا خیال کرتے ہوئے قرآن کریم کو نہایت سکون، اطمینان کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کو ترتیل سے پڑھنا کہتے ہیں۔ جس طرح اکثر قاری حضرات پڑھتے ہیں وہ ترتیل کہلاتی ہے۔ حدر تجوید کے اصول کے مطابق نسبتاً تیز پڑھنا، اس طرح کے حروف گنے جا سکیں اسے حدر کہتے ہیں، جیسا کہ رمضان المبارک میں قاری حضرات پڑھتے ہیں۔ تدویر یعنی ترتیل اور حدر کے درمیان ایسے انداز سے پڑھنا جیسے عام طور پر فرض نمازوں میں پڑھا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد میں آپ کو لحن کے بارے میں بتاؤں گی۔ عربی زبان میں لحن کے بہت سے معنی ہیں، لیکن علم تجوید میں اس سے مراد غلط پڑھنا اور درست راہ سے ہٹ جانا ہے، یعنی قرآن کریم کو تجوید کے قواعد کے مطابق نہ پڑھنے کو لحن سے پڑھنا کہتے ہیں۔ اس کی 2 قسمیں ہیں، لحن جلی اور لحن خفی۔ لحن جلی ایسی غلطی جس سے لفظ کا معنی بدل جائے، یعنی ساکن کو متحرک کر دینا، فتحہ کسرہ کی غلطی یا حروف کی تبدیلی۔ یہ اصطلاح نمایاں غلطی کے لیے استعمال کی جاتی ہے، یعنی ایسی غلطی جو تلفظ پر اثر انداز ہوتی ہے اور اس سے معنی بدل سکتا ہے۔ اس سے 4 طرح کی غلطیاں ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کسی حرف کا اضافہ کر دینا، مثلاً بیما کو بیما پڑھنا۔ نمبر 2 کسی حرف کو کم کر دینا، مثلاً ولا کو والا پڑھنا۔ نمبر 3 حرکات میں کوئی غلطی کرنا، مثلاً سماواتی کو سماواتی پڑھنا۔ نمبر 4 حروف کی ادائیگی درست نہ کرنا، مثلاً قلب کو قلب پڑھنا۔ تو یہ غلطیاں ایسی ہیں جو معنوں پر اثر انداز ہوتی ہیں اور یہ لحن جلی کہلاتی ہیں، اور اللہ تعالی ہمیں اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ لحن خفی ایسی غلطی جس میں لفظ کا معنی نہ بدلے، یعنی معمولی غلطی، مثلاً اخفاء، اظہار، تفخیم یا ترقیق کی غلطی کرنا۔ مثلاً اللہم کی لام کو باریک پڑھنا، یعنی اللہم پڑھ جانا، اخفاء کی جگہ اظہار کر دینا، ادغام اور اقلاب صحیح طور پر نہ کرنا، باریک پڑھے جانے والے حرف کو موٹا پڑھنا اور موٹا پڑھے جانے والے حرف کو باریک پڑھنا، یا مدات کی لمبائیوں میں کمی کرنا، یہ سب لحن خفی ہیں اور اس سے معنی نہیں بدلتے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں مخارج کے لحاظ سے حروف کے گروپس پر تفصیل سے روشنی ڈالیں گے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔